डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ तहरीक इंसाफ और काफी की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ने काबिल समाअत करार दे दिया है और दौरान समाअत अदालत ने करार दिया है कि पार्टी सरबराह पार्लिमानी पार्टी की डायरेक्शन की खिलाफ वर्जी पर रिपोर्ट कर सकता है। जमहूरी रिवायात हैं कि पार्लिमानी पार्टी ही तय करती है कि किसको वोट डालना है। अदालत ने किस पैराग्राफ में ये कहा है कि डिप्टी स्पीकर आकर हमें गाइडलाइन करें। अदालत ने डिप्टी स्पीकर को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। नून लीग समेत तमाम फरीकैन को नोटिस भी जारी कर दिए हैं। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे तारिक खान जी। तारिक, मजीद बताइए कि इस हवाले से क्या पेशरफ्त सामने आई है। पंजाब असेंबली के डिप्टी स्पीकर रोलिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत आज जारी है, जिसके सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल कर रहे हैं, जबकि इनके साथ जस्टिस एजाज एहसन और जस्टिस मुनीब असद जो है वो शामिल हैं। जब कार्रवाई का इस वक्त अदालत ने 2 बजे तक समाअत मुलतवी की है और इसके साथ जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली उन्हें इलेक्शन के तमाम रिकॉर्ड समेत जो है वो तलब किया है। हमजा शहबाज को भी नोटिस किए हैं, जबकि पंजाब हुकूमत को चीफ सेक्रेटरी के जरिए जो है वो नोटिस किए गए हैं। आज समाअत का आगाज हुआ तो अली जफर जो वकील हैं उनका कहना था कि परवेज इलाही ने 186 वोट हासिल किए थे, और लेकिन डिप्टी स्पीकर ने बदनीयती से जो रूलिंग दी है वो कानून की खिलाफ वर्जी थी, जिसके खिलाफ उनके 10 वोट जो है मुस्तरद कर दी गए। उन्होंने कहा जो पार्टी की हेड का लेटर दिखाया गया वो इलेक्शन मुकम्मल होने के बाद दिखाया गया, जो कि खिलाफी कानून है। किसी भी मेंबर को जो पार्टी हेड है उनकी तरफ से कोई इंस्ट्रक्शन जो है वो जारी नहीं की गई थी। इससे कल जो पार्लिमानी पार्टी है उसमें इसका फैसला हो चुका था कि पार्टी ने वोट किसको देना है। तो उन्होंने कहा कि जो आइन के आर्टिकल की रूह के मुताबिक जो अमल दरामद होना था वो नहीं हो सका, जिस पर अदालत ने कहा कि हम जो मुतल्लिका डिप्टी स्पीकर हैं उनको सुनना चाहेंगे कि आया उन्होंने कौन से पैरे का जो है वो और रेलिवेंट जो पैरवा है जिसके तहत ये रूलिंग दी है, हम उनको ज़ाती तौर पर सुनना चाहेंगे और जानना चाहेंगे कि उन्होंने हमारे फैसले के किस पैरे के तहत जो है ये रूलिंग दी है। जिसके बाद उन्होंने डिप्टी स्पीकर को भी तलब कर लिया है और दीगर फरीकैन को जो है वो नोटिस कर दिया है। समाअत 2 बजे तक मुलतवी है। 2 बजे के बाद इस केस पे दोबारा समाअत का आगाज होगा। जी ठीक है तारिक खान, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। और जो समाअत है वो 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई है। इस पर मजीद भी बात करेंगे। ब्यूरो चीफ लाहौर सलीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा भी हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत पराचा, क्या कहेंगे इस समाअत के हवाले से? आप 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई है और तहरीक इंसाफ वालों का ये कहना है कि वोटिंग हो चुकी थी और उसके बाद जो है वो खत जो है इनको मौसूल हुआ है डिप्टी स्पीकर को। तो ये बताइएगा कि अगर वोटिंग से पहले जो है इनको खत मौसूल हो जाता और दोस्त मजारी जो है वो पहले खत पढ़ के पहले सबको सुना देते, तो क्या फिर ये वोट्स नहीं माने जाते या इस तरह ही ये मुस्तरद हो जाते? हम समझ रहे थे कल के शायद अब कुछ मामला ठंडा हो जाएगा और बात आगे बढ़ेगी, लेकिन आज अदालत का खुल जाना और इत्तफाक की बात है, तीनों जजेस का लाहौर में होना और फिर समाअत के लिए मंजूर हो जाना, और जो इब्तदाई रिमार्क्स आए हैं वो एक साइड तो अपने हक में तस्वर कर रही है, मसलन असद उमर ने कह दिया कि ये कार्रवाई दुरुस्त सिमत में जा रही है, और दूसरी साइड इस पे एतराज भी कर रही है दबे लफ्जों में या खुले लफ्जों में, क्योंकि वक्त के वजीर दाखिला कह रहे हैं कि हमें इस बेंच में कुछ ऐसे जजेस शामिल हैं जो रवायती तौर पर नून लीग के खिलाफ फैसले देते रहे, और उन्होंने वो पनामा केस का जो फैसला था जिसमें तनख्वाह न लेने पर भी उस वक्त के वजीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल कर दिया था। तो ये मामला वैसे तो रात को जो सेटल होता नजर आया या दूसरी साइड की नजर में कंट्रोवर्शियल हुआ, वो आज अदालत के इस सारे अमल में मजीद कंट्रोवर्शियल हो गया। तो कौम को मुबारक हो कि जो तनाज़ात हैं, जो लड़ाई झगड़े हैं, वो हर लम्हे गुजरने के साथ साथ वो और बढ़ते जा रहे हैं। अब मैं आता हूँ आपके सवाल पे कि अगर उनको खत मिल जाता, हुकूमत जो है वो कह रही है कि खत तो एक दिन पहले लिखा गया था। दूसरी अहम बात है कि जब आमिर मीर साहब के प्रोग्राम में मोनस इलाही ने ये बात की कि मैं हार गया और इमरान खान जीत गया, तो इसका मतलब है कि फिर पूरी पार्टी को, चौधरी साहबान को, जो चौधरी शुजात हुसैन के खिलाफ थे घर के अफराद, उनको पता था। इसलिए तो मोनस ने कहा ना कि मैं हार गया, इमरान खान हार गया और जरदारी जीत गया। देखे ना, तो ये अगर एविडेंस अगर खत जो है वो पहले लिखा गया था तो फिर ये रात गए सियासी तौर पे इतनी मेहनत किस बात की जा रही थी? मैंने वैसे ये सवाल गुज़श्ता रात अपने प्रोग्राम में
نون لیگ کے ایک سینیٹر سے پوچھا، میں نے کہا جب آپ کو پہلے معلوم تھا آپ کو؟ انہوں نے کہا جی ہمیں معلوم تھا یہ ارینجمنٹ ہو گیا. تو میں نے کہا یہ پھر اچانک کیوں، سڈن کیوں یہ خط لایا گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم پہلے اپنی اسٹریٹجی بتا دیتے تو پھر تو بڑا رولا پڑ جانا تھا. پھر انہوں نے کہا کہ گھروں پہ حملے کرتے ہیں یہ لوگ، گالیاں دیتے ہیں، اس طرح کی وہ ایک ایکسپلینیشن دے رہے تھے. لیکن اب معاملہ اس خط کی ایک ریزن یہ بنتی ہے، ایک وجہ تو ہے جو ڈائریکٹر علی ظفر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ چونکہ ووٹ دینے والوں کو معلوم نہیں تھا، لیکن اگر مونس الہی کو معلوم تھا تو پھر تو پرویز الہی کو بھی معلوم تھا. تو یہ آرگیومنٹ تو یہاں تک ختم ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے جو 5 ممبر بینچ کا جو پچھلا فیصلہ ہے جس میں 25 لوگ نااہل قرار دیے گئے تھے، وہ بھی تو پھر یہی بات تھی کہ انہوں نے پارٹی لائن کے خلاف ووٹ دیا تھا. اب کیا عدالت پارلیمانی پارٹی کو ساری پاور ان کو دے گی کہ پارلیمانی پارٹی ہی فیصلہ کرے؟ اب اس میں دیکھیں نا، ایز اے پولیٹیکل آبزرور میں آپ کو ایک سادہ سا مثال دوں کہ پیپلز پارٹی کی قومی اسمبلی میں پنجاب سے 7 سیٹیں ہیں. راجہ پرویز اشرف صرف ایک ایم این اے ہیں جو نارتھ پنجاب یا سینٹرل پنجاب سے ہیں. باقی 3 ممبرز مظفر گڑھ سے ہیں اور 3 ہیں رحیم یار خان سے. یعنی ٹوٹل 2-3 اینٹیٹیز پنجاب کی بنتی ہیں. اسی وجہ سے ساؤتھ پنجاب، نارتھ پنجاب، سینٹرل پنجاب کہا جاتا ہے. اب اگر ساؤتھ پنجاب والے جو نارتھ پنجاب کی بیک گراؤنڈ یا پولیٹیکل بیس کی ریالٹی نہیں سمجھتے، وہ راجہ پرویز اشرف کو ڈکٹیشن دیں گے. یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک گروپ جو رحیم یار خان سے آیا ہے، دوسرا پنڈی سے آیا ہے، تو رحیم یار خان والا گروپ جو ہے پنڈی والوں کو ڈکٹیٹ کرے کہ جی آپ یہ کریں وہ کریں. تو اس لیے پارٹی ہیڈ کا جو بار بار پچھلی ہیئرنگ میں بھی ہم دیکھتے رہے کہ پارٹی وائلیشن کی گئی، پارٹی ہدایات کی، پارٹی سربراہ کی، اور خود جو خط اسد عمر نے بھیجا تھا اس وقت کے اپنے 20-25 ایم پی ایز کو، اس میں بھی لکھا ہوا تھا کہ یہ ڈائریکشن ہے پارٹی چیف، پارٹی چیئرمین عمران خان کی. تو بہرحال یہ کورٹ، چونکہ کورٹ کی جورسڈکشن کے حوالے سے یا کورٹ کی جو خاص طور پر بینچ کی فارمیشن ہے، اور یہ صرف پالیٹیشین نہیں کر رہے. ایک آنریبل جج آف دا سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کسی اور کیس میں خط لکھا تھا کہ جی بینچ میں چند لوگوں کو شامل کر دیا جاتا ہے، یہ کورٹ کے اپنے معاملات ہیں. باادب طریقے سے ہم بھی بات کر رہے ہیں کہ اب ہم نہیں چیلنج کر رہے، ہمارا کیا اس میں ہے، لیکن ایک پارٹی جو اس کیس میں باقاعدہ بلائی گئی ہے، یعنی پی ایم ایل این کی بات کر رہا ہوں، وہ بینچ کی کانسٹیٹیوشن پہ بھی اعتراض کر رہی ہے. تو یہ بھی عدالت کو دیکھنے ہوں. ٹھیک ہے، شوکت پراچا آپ ہمارے ساتھ موجود ہے گا. سلیم شیخ آپ سے جاننا چاہیں گے، 5G کا دور ہے، خط پھر بھی آ رہے ہیں لیکن اتنی لیٹ آتے ہیں کہ فیصلہ جو ہے وہ بالکل ہونے ہی والا ہوتا ہے، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، یہ خط کے حوالے سے تو بڑی کنفیوژن رہی ہے. خط جو ہے وہ ایوان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کی جو اراکین اسمبلی ہے 10، ان کو کسی کو یہ خط نہیں ملا، اور یہ بات جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو ریٹ دائر کی گئی ہے اس میں بھی کہا گیا ہے. اور ڈپٹی اسپیکر کا یہ کہنا ہے کہ میری خود جو ہے چوتھی شجاعت سے بات ہوئی ہے، انہوں نے مجھے خط بھیجا ہے اور اس خط کی بنیاد پر جو ہے آپ کے ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کر رہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا ہے، اس کے بعد سے میں سمجھ رہا ہوں کہ اب اسمبلی کے نون جو ہے وہ بھی اداروں کے خلاف سخت زبان میں بات کرے گی. اور آج اس کی جو ابتدا ہے رانا ثناء اللہ نے کر دی ہے. رانا ثناء اللہ نے لاہور میں ہی گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے ججز جو ہے وہ ہمارے خلاف جو بینچز ہیں ان کا حصہ نہ بنائے، یا پھر انہوں نے ایک تجویز دی ہے کہ فل کورٹ جو ہے وہ عدالت لگائی ہے اور وہ اس قسم کے فیصلے کرے. تو اب 2 بجے جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بلایا گیا ہے، حمزہ شہباز کو بھی بلایا گیا ہے، چیف اسپیکر کو بھی بلایا گیا ہے، اور پھر باقی سارے لوگ ہیں ان کو بھی بلایا گیا ہے. گو کہ عدالت ساری باتیں سمجھے گی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح آسان کیس نہیں ہے. اور اب جو ساری صورتحال بڑھتی نظر آ رہی ہے اس سے یہ لگ رہا ہے کہ آگے جا کر جو سیاسی صورتحال ہے وہ بڑی گمبھیر ہو جائے گی. حمزہ شہباز چاہے عدالتی حکم کے باوجود بھی وزیر اعلیٰ رہیں یا عدالتی حکم کے بعد وزیر اعلیٰ نہ رہیں اور
चौधरी परवेज राय वज़ीर आला पंजाब बन जाए तो फिर भी जो सियासी सूरत हाल है वो उसका टेम्परेचर कम नहीं होगा बल्कि ये टेम्परेचर बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि जो पीटीआई है उसका ये कहना है कि हमने अर्ली इलेक्शन की तरफ जाना है, जबकि मुस्लिम लीग नून जो है वो अर्ली इलेक्शन की तरफ नहीं जा रही, वो कहती है हमने टेन्योर पूरा करना है, तो मामला जो है वो सड़कों पे हल होंगे, मैं ये समझता हूँ। लेकिन सलीम शेख, आपको नहीं लगता कि अब खतूत की सियासत ज्यादा परवान चढ़ रही है कि अगर कौमी असम्बली में मामला चला जाए, वहां पे तहरीक अदम एतमाद आ जाए तो अमरीकी खत आ जाता है, पंजाब असम्बली में मामला आ जाए तो चौधरी शुजात साहब का खत आ जाता है, खतूत की सियासत से आईनी बहरान पैदा हो सकता है? जी देखिए, बिल्कुल बहरान तो पैदा हुआ है। जो साइफर का लेटर आया उसका भी अभी तक बहरान चल रहा है। उसके बाद जो इमरान खान साहब कहते हैं कि साइफर के बाद मेरी हुकूमत खत्म की और डिक्टेशन आई अमेरिका से, उन्होंने कहा या तो साइफर की बात ना करो तो आपको छोड़ देंगे, वरना जो है आपके खिलाफ एक्शन होगा। और अब जो चौधरी शुजात हुसैन का लेटर आया तो लोग अब इसकी जो कानूनी हैसियत जो है वो तो अदालतों में तय करनी है, लेकिन उसके लेटर के फौरी बाद जो एक्शन हुआ है वो ये हुआ कि चौधरी परवेज राय जो कि वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार थे वो उम्मीदवार ही नहीं रहे। और इसका मतलब ये है कि अगर वो इस फैसले को थोड़ा सा आगे जाकर देखें और ये फैसला कंटिन्यू हो जाए तो फिर तो चौधरी परवेज राय डी सीट भी हो सकते हैं, और जब डी सीट हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो है वो स्पीकर पंजाब असम्बली भी नहीं रहेंगे। लेकिन ये इसको अभी कहना सब कुछ कबल वक्त है। उसकी वजह यह है कि आज अदालत बैठी है, बड़ी अदालत है, उसने फैसला करना है, कब तक करना है ये अदालत की स्वाबदीद है, लेकिन फैसला जो है उन्होंने कागजात और जमीनी हकाइक को देखकर करना है, आइन और कानून को देखते हुए करना है। ये नहीं देखना कि कौन सी पार्टी किसके हक में है, कौन सी पार्टी जो है वो उन्हें धमकियां लगा रही है। लेकिन ना मैं समझता हूँ अदालतें पहले भी कभी धमकियां में आई हैं और ना ही अदालतों ने कभी किसका जोर देखा है। आज भी मैं ये समझता हूँ कि अब जो अदालत बैठी है वो अपना फैसला करेगी। अब 2 बजे जो समाज शुरू होगी जिसमें हमजा शहबाज को भी बुलाया है, डिप्टी स्पीकर भी हैं और बाकी सारे जो लोग हैं उनको बुलाया है, तो सुनने के बाद फिर हो सकता है कि आज भी शॉर्ट फिट जानी हो जाए, पकड़ना जो है ये केस फिर चलेगा। ठीक है, सलीम शेख आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। शौकत पराचा, आपसे जानना चाहेंगे आखिरी बात क्या है कि आईनी बहरान की वजह क्या है, इसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि हमारी सियासत के पिलर्स इतने वीक क्यों होते जा रहे हैं कि हमें बात बात पर अदालत जाना पड़ रहा है। जब से अदम एतमाद की तहरीक हुई है हम देख रहे हैं कि हर 2 महीने के अंदर कोई ना कोई एक ऐसा केस आता है कि हमें अदालत से लाजमी हो जाता है कि हम उससे रुजू करें और फिर उस आर्टिकल्स की जो है वो तशरीह लें। इसमें लगारी यही हमारे पॉलिटिकल सिस्टम की वीकनेस है, हमारे सियासतदानों की वीकनेस है कि मामलात, जमहूरी रवायात और जो एस्टेब्लिश्ड जमहूरी नॉर्म्स हैं उनमें सेटल करने की बजाय अदालतों का रुख किया जाता है। और इसमें सबसे ज्यादा जो अदालतों के दरवाजे खटखटाए जाते हैं वो तो जनाब इमरान खान की तरफ खटखटाए जाते हैं। और इसी वजह से उनके मुखालफिन कहते हैं कि अगर आप अवाम की अदालत में, पार्लियामान की अदालत में हारते हैं तो फिर आप मुल्क की जो अदालतें हैं वहां पहुंच जाते हैं। ये एक अलमिया है, नहीं होना चाहिए। स्पेस पॉलिटिशियन दे देते हैं दूसरे इदारों को, फिर 10-10, 15-15 साल, 20-20 साल फिर रोते रहते हैं कि जी वो सियासत में मुदाखलत हो गई और गैर सियासी अनासर या गैर सियासी जो एंटिटीज हैं वो पॉलिटिक्स को डिक्टेट करती हैं। अदरवाइज भी हमारे मुल्क में पॉलिटिशियन तो बदनाम पॉलिटिशियन होते हैं, मड स्लिंगिंग पॉलिटिशियन पे होती है, जिम्मेदारी पॉलिटिशियन पे डाली जाती है। आज 3.5 साल के बाद इमरान खान बार बार कहते हैं कि जी मैं तो फैसले नहीं कर रहा था, तो आप उस वक्त क्यों नहीं बता रहे थे कि आप फैसले नहीं कर रहे थे, और आज आप कह रहे हैं कि मैं फैसले नहीं कर रहा था। आज इत्तेहादी हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत अभी तो कह रही है कि जी हमने चैलेंज समझकर इस मुल्क को, इस रियासत को, इस स्टेट को बचाने के लिए हमने अपने कंधों पे किसी की नाकामियां अपने ऊपर ली हैं। लेकिन कल का क्या पता, जैसे अभी आप खुद भी कह रहे थे कि हुकूमत जो है वो अब चैलेंज करने लग गई है। अभी साद रफीक साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी चैलेंज किया, उन्होंने कहा कि जी अब हमारे लिए स्पेस तंग करने की कोशिश न की जाए। मतलब इस तरह की उनकी बात थी जो डायरेक्ट अदालत पे बात कर रहे थे। राना सनाउल्लाह साहब ने जो सुबह बात की वो मैंने आपको बता दी कि उन्होंने तो सीधी बात कर दी कि इस बेंच में ऐसे जजेस भी हैं जो हमारे खिलाफ फैसले देने के लिए मशहूर हैं, और मुल्क में वैसे भी आम तस्वर है बेंच देखकर लोग फैसला कर ले, लोग जज कर लेते हैं या अस्यूम कर लेते हैं कि जी इस बेंच ने क्या फैसला देना है। तो अगर इस हद तक बात आई हुई हो तो फिर सियासतदानों को ज्यादा मैच्योरिटी का
مظاہرہ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہر دوسرے دن وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں۔ 25 ایم پی ایز کو، منحرف ایم پی ایز کو جو نااہل کیا گیا اور ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں کیا گیا۔ بہت سارے سینئر جو لائرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ووٹ کاؤنٹ ہونا چاہیے تھا، اس کے بعد بھی سیٹ ہو جائے، کسی کو ووٹ کے حق سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ اگر کورٹ اپنا پچھلا فیصلہ ریوزٹ کر دیتی ہے تو پھر تو یہ جو کل ایکسرسائز ہوئی یا 17 جولائی کو ایکسرسائز ہوئی اس تو وہ خود بذات خود نلیفائی ہو جائے گی کیا بائی الیکشن جو 15 سیٹیں عمران خان نے جیتی وہ کیا ختم ہو جائیں گی اور پھر وہ منحرفین کے حق میں چلے جائیں گی؟ اگر منحرفین، کیونکہ میں آپ کو بتا دوں جو 25 لوگ منحرفین تھے ان کی نااہلی بھی سپریم کورٹ میں چیلنج ہے اور اس کی ایک ہیئرنگ بھی ہو چکی ہے پچھلے ہفتے۔ تو امیجن کہ اگر وہ سارے بحال ہو جاتے ہیں فار ایگزامپل تو پھر تو حمزہ آٹومیٹکلی وہ پرانی حیثیت سے بحال ہوں گے، لہذا یہ خاصی کمپلیکیشن پیدا کر دی گئی ہیں لوگوں کو کنفیوز کرنے کے لیے، ڈائیورٹ کرنے کے لیے، لوگوں کی اصل مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ سلیم شیخ ایک بار پھر آپ کی طرف آئیں گے۔ سلیم شیخ بتائیے گا، اس وقت سیاست کا دار و مدار جو ہے وہ کافی تبدیل ہوتا جا رہا ہے کہ پہلے ہوتا تھا کہ کہیں نہ کہیں فیصلے کو جو ہے وہ تسلیم کیا جاتا تھا یا کوئی بات ہوتی تھی، کوئی عدم اعتماد آتا تھا تو اس کو جو ہے وہ تسلیم کیا جاتا تھا، لیکن اب ایسا ہوتا ہے کہ اگر میرے خلاف فیصلہ آئے گا تو اس کے بعد میں ہدف تنقید بناؤں گا اداروں کو، عدالتوں کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو۔ یہ سیاسی دار و مدار کب تک چلتا رہے گا پاکستان میں؟ سمجھتا ہوں کہ اب اس قسم کے واقعات میں جو ہے جیسے جیسے وقت گزرے گا مزید تیزی آئے گی، کیونکہ اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی ریلیف لینا ہے تو وہ جا کر عدالتوں سے نہیں، حالانکہ سارے کام جو ہے وہ عدالتوں کے کرنے کے نہیں ہوتے، بلکہ عدالتیں خود اپنے جو ڈیسیژن ہے، ریمارکس ہیں، اس میں یہ کہتی ہیں کہ جو کام آپ پارلیمنٹیرین خود کر سکتے ہیں وہ اپنے فلور پر کرنے کی کوشش کیا کریں۔ ہمارے پاس جو ہے صرف آئینی چیزیں لے کر آیا کریں، لیکن پھر بھی جو ہے سیاستدان یہ کام نہیں باز آ رہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، سلیم شیخ سے ہم ایک دفعہ پھر بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اہم جو ہے ڈیولپمنٹ مستقل آتی جا رہی ہے، 2 بجے تک جو سماعت ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ فیصلہ کیا آنا ہے آرٹیکل 1 کی تشریح کے حوالے سے، اور جو بھی کل سچویشن ہوئی اس کے حوالے سے عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے شوکت پراچا اینکر پرسن، اور اس کے ساتھ ساتھ سلیم شیخ اور ہمارے نمائندے طارق خان۔ آپ تینوں کا بہت شکریہ۔